यूनान कश्ती हादसे के बाद तारिकीन वतन की एक और कश्ती डूब गई। कश्ती अफ्रीका के मॉरिटानिया से स्पेन जा रही थी। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक डूबने वाली कश्ती में सवार 50 अफराद हलाक हुए। कश्ती में पाकिस्तानियों समेत 86 तारिकीन वतन सवार थे। मैड्रिड कश्ती हादसे में 36 अफराद को बचा लिया गया। अहले खाना के मुताबिक गुजरात के 12 अफराद 4 माह कबल रवाना हुए थे। स्पीकर कौमी असम्बली की ज़ेर सदारत मुज़ाकराती अमल का तीसरा दौर। PTI ने तहरीरी तौर पर 2 मुतालबात पेश कर दिए। 9 मई 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन का क़याम, बानी और कारकुनान की रिहाई का मुतालबा। वफाकी हुकूमत से 2 कमीशन ऑफ इंक्वायरी तश्कील देने का भी मुतालबा। मुतालबात में इंतबाह किया कि जुडिशल कमीशन तश्कील न दिए गए तो मुज़ाकरात जारी नहीं रहेंगे। चार्टर ऑफ डिमांड 3 सिफ़ात पर मुश्तमिल अपोजिशन लीडर उमर अयूब के लेटर पर हेड तहरीर किए। हुकूमत और अपोजिशन मुज़ाकरात का तीसरा दौर का मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया। तर्जुमान हुकूमती कमेटी सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने मुज़ाकरात का एलामिया जारी किया। एलामी में कहा, अपोजिशन ने हुकूमत के सामने अपने तहरीरी मुतालबात पेश कर दिए। हुकूमती कमेटी 7 रोज़ में अपोजिशन के मुतालबात पर तहरीरी मौक़िफ़ पेश करेगी। अपोजिशन ने बानी PTI से आज़ाद माहौल में मुलाकात का मुतालबा किया। हुकूमती कमेटी ने अपोजिशन के मुतालबे की तायद की। खाना सनाउल्लाह ने कहा, PTI के मुतालबात पर कमेटी तश्कील दे दी गई। कमेटी मुतालबात का जायजा लेकर जवाब देगी। PTI मैंडेट वापसी के मुतालबे से पीछे हट गई। हमने सियासी कैदियों की तफसील मांगी, वो भी नहीं दी गई। इन तमाम वाक़यात की जुडिशल इंक्वायरी बनती ही नहीं। ये सिर्फ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं और इनका कोई मकसद नहीं। PTI के तहरीरी मुतालबात सिर्फ झूठ का पलंदा है। ये अपने लोगों का नाम ही नहीं बता रहे। इरफान सिद्दीकी ने कहा, अपोजिशन ने मुतालबात की बजाय हुकूमत के खिलाफ चार्जशीट पेश की है। मुतालबात पर हुकूमत भी तहरीरी जवाब देगी। मामलात आगे बढ़ाने हैं तो 31 जनवरी फाइनल नहीं हो सकती। हुकूमती कमेटी के अरकान अपनी अपनी पार्टियों से मुशावरत करेंगे। तमाम पार्टियां मिलकर मुतालबात पर राय देंगी। हम इनकार या इकरार नहीं करते। कमेटी तमाम पहलुओं का जायजा लेगी। इनको मुतालबात तैयार करने में भी 42 दिन लगे। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने कहा, हुकूमत और अपोजिशन की मुज़ाकराती कमेटियों में मुलाकात बेहतर अंदाज में हुई। मुज़ाकरात दुरुस्त सिमत में जा रही हैं। आज का इजलास मुज़ाकरात में पेशरफ्त का बाइस बना। उम्मीद है मुज़ाकरात का अमल आगे बढ़ेगा। मुज़ाकरात के हवाले से कुछ गलतफहमियाँ हुई। तासुर दिया कि मैं अपना किरदार सही तरीके से अदा नहीं कर रहा हूँ। अगर किसी को एतराज़ है तो कोई और चेयरमैनशिप कर सकता है। बैरिस्टर गौहर अली अमीन गंडापुर से आर्मी चीफ की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। सिक्योरिटी ज़राए की मुलाकात की तरदीद। ज़राए का कहना है, मुलाकात सिर्फ सूबे के सिक्योरिटी मामलात पर हुई। बातचीत को सयाको इस्तबाक से हट कर पेश किया गया। बैरिस्टर गौहर की जानिब से सियासी बात करने की कोशिश की गई। इन्हें जवाब दे दिया गया कि सियासी बात सियासतदानों से करें। सिक्योरिटी मामलात पर होने वाली बातचीत को सियासी रंग देना अफसोसनाक है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है कि 190 मिलियन पाउंड मेगा स्कैंडल है जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। 190 मिलियन पाउंड टैक्स पेयर का पैसा था, पाकिस्तान की आवाम की अमानत थी। PTI एक पॉइंट पर जवाब दे दें, बताएं नेशनल क्राइम एजेंसी ने पैसा हुकूमत को क्यों दिया? ये पैसा हुकूमत के पास आया। बानी PTI बुश्रा बीबी और फरागोगी ने हेर फेर की। अब बानी लोगों से कह रहे हैं, मुझे बाहर निकालो। जमान पार्क में करोड़ों का नया घर बना। उमर अयूब कहते हैं, 190 मिलियन पाउंड किसी जाती अकाउंट में नहीं आए। बाहर अरबों की प्रॉपर्टीज बनाने वाले आज बानी PTI पर सवाल कर रहे हैं। अरबों रुपए मुल्क से बाहर कैसे गए, पहले उसका हिसाब दें। इस पूरे मामले का बानी PTI और बुश्रा बीबी से कोई ताल्लुक नहीं। बानी PTI ने दुनिया में मुल्क का नाम रोशन किया। हुकूमती नुमाइंदे ने गलत बयानी से काम लिया है। हुकूमती मौक़िफ़ के बाद मुज़ाकरात का अमल आगे बढ़ेगा। हमेशा बच्चों को कहा कि अपने वालिदैन की बात सुनो। मैंने भी जेल काटी। मैं अगर बदला लेना शुरू कर दूं तो फिर भलाई का काम कौन करेगा? मैं नहीं कह सकती कि जला दो, मार दो, तोड़ दो। जिन्होंने बच्चों को जेल का रास्ता दिखाया अब वो पूछते भी नहीं। कहना आसान है कि ये कर दो, वो कर दो। मुझे बच्चों को तरक्की का रास्ता दिखाना है। जलाओ घिराओ इंतशार की वजह से हम दुनिया से पीछे रह गए। बच्चों का मुस्तकबिल तारीख नहीं किया जा सकता। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का तकरीब से खिताब।
پارا چنار میں سامان لے جانے والے قافلے پر ایک بار پھر حملہ کر دیا گیا. ملزمان کی جانب سے قافلے پر راکٹ لانچر سے حملہ. پولیس کا کہنا ہے ملزمان نے قافلے میں موجود سامان کو لوٹنے کی کوشش کی. سیکورٹی فورسز کی جانب سے حملے کا بھرپور جواب دیا گیا. کورم میں قافلے کی ہیلی کاپٹر سے نگرانی شروع کر دی گئی. امدادی سامان لے جانے والے قافلے میں 35 گاڑیاں شامل. ملزمان نے حملے کے دوران 2 گاڑیوں کو بھی آگ لگا دی. فوجی عدالتوں میں سویلینز ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت. جسٹس نعیم اختر افغان نے وکیل وزارت دفاع سے استفسار کیا کہ فوج کو ملزمان کی حوالگی کی وجوہات کا حکم نامہ ہے تو سامنے لائیں. آفیشل سیکرٹ ایکٹ میں ترمیم کا اطلاق 9 مئی کے واقعات پر نہیں ہو سکتا. جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا نیچرل جسٹس میں کسی کو سنے بغیر سزا نہیں ہو سکتی ہے. آپ سے ملٹری ٹرائل والے کیسز کا ریکارڈ مانگا تھا. دیکھنا چاہتے ہیں ٹرائل میں شہادتوں پر کیسے فیصلہ ہو. وزیر اعظم کی زیر صدارت چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروبار کے امور پر اجلاس. ایس ایم ایز کی ترقی اور سہولت کے لیے حکومتی اقدامات پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا. وزیر اعظم کی چھوٹے پیمانے کے کاروبار کے لیے یوتھ پروگرام کے تحت قرض کی رقم 5 لاکھ سے بڑھا کر 15 لاکھ کرنے کی ہدایت. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا دنیا بھر میں ایس ایم ایز معیشت کی ترقی میں کلیدی اہمیت رکھتے ہیں. حکومت نوجوانوں اور خواتین انٹرپرینیورز کو اس قدر بااختیار بنانے کے لیے کوشاں ہے. الیکشن کمیشن نے گوشوارے جمع نہ کروانے پر 139 اراکین پارلیمنٹ کی رکنیت معطل کر دی. الیکشن کمیشن کے مطابق مذکورہ ارکان کسی بھی قسم کی پارلیمانی کارروائی میں حصہ نہیں لے سکیں گے. الیکشن کمیشن نے چیئرمین سینٹ اور اسپیکرز کو معطل اراکین سے متعلق آگاہ کیا. گوشوارے جمع نہ کروانے پر 16 ارکان قومی اسمبلی، 15 سندھ اسمبلی، 68 پنجاب اسمبلی، 5 بلوچستان اور 33 کے پی اسمبلی کے اراکین شامل. حماس نے غزہ میں جنگ بندی معاہدے کی منظوری دے دی. عرب میڈیا کے مطابق قطری وزیر اعظم نے بھی جنگ بندی معاہدے کا اعلان کر دیا. اسرائیلی میڈیا کا کہنا ہے کہ معاہدے پر حماس کی منظوری کے بعد دستخط کا عمل شروع ہوگا. منظوری سے پہلے حماس نے غزہ سے اسرائیلی فوج کے مرحلہ وار انخلاء کا جائزہ لیا. جنگ بندی شروع ہونے پر قیدیوں کا تبادلہ اتوار کو شروع ہونے کا امکان. پہلے مرحلے میں 33 اسرائیلی مغوی رہا کیے جائیں گے. اقوام متحدہ، سعودی عرب، پاکستان اور ترکیہ کا غزہ جنگ بندی معاہدے کا خیر مقدم. سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ نے کہا معاہدہ ہو گیا، اب امداد میں رکاوٹوں کو ختم کیا جائے. سعودی عرب نے قطر، مصر اور امریکی ثالثی کو سراہا. سعودی عرب نے کہا غزہ کے خلاف اسرائیلی جارحیت ختم کرنے کے لیے معاہدے پر عمل درآمد کیا جائے. ترک صدر نے کہا کہ ترکیہ غزہ کے عوام کی حمایت جاری رکھے گا. ترجمان دفتر خارجہ پاکستان نے کہا لاکھوں بے گناہ فلسطینی بے گھر ہو چکے ہیں. لاس اینجلس میں آتش زدگی سے ہلاکتوں کی تعداد 26 تک پہنچ گئی. 10 روز بعد بھی صرف 15% آگ پر قابو پایا جا سکا. آگ دیگر شہروں تک پھیلنے کا خدشہ. 60 لاکھ امریکی خطرے کی زد میں آ گئے. تند و تیز ہواؤں کے باعث آگ نے مختلف علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. آگ پر قابو پانے میں کئی ہفتوں لگ سکتے ہیں. 12,000 عمارتیں راکھ میں تبدیل. 2 لاکھ سے زائد افراد نقل مکانی پر مجبور. میگھن مارکل کی نیٹ فلکس سیریز کی ریلیز بھی مؤخر. اور بالی ووڈ اداکار سیف علی خان نے گھر میں ڈکیتی کی کوشش ناکام بنا دی. بھارتی میڈیا کے مطابق سیف علی خان کے گھر میں ڈکیتی مزاحمت پر زخمی ہو گئے. کرینہ کپور کے شوہر پر ڈکیتی مزاحمت کے دوران ڈاکوؤں نے چاقو سے حملہ کر دیا. ہاتھ ہپائی کے دوران سیف علی کی گردن، ہاتھ اور کمر پر زخم آئے. حملے سے سیف علی خان زخمی اور گھر والے محفوظ رہے. سیف علی خان کو لیلاوتی ہسپتال منتقل کر دیا گیا. واقعہ صبح کے وقت ممبئی کے علاقہ بیندرا میں پیش آیا.